बेवकूफ़, अनपढ़, गंवार, जाहिल और टकली औरत के भाषण सुनो। कहेगी कि बोगनविलिया मुझे इतना कोई प्यारा लगता है और मुझे हमेशा से पसंद है। पसंद वही इंसान को रहेगा जो उसके बारे में जानेगा। जो नहीं जानता वो खाक पसंद करेगा। वीडियो में अपने आप को दिखाती है कि एक फ्लावर लवाए, गार्डन लवाए, लेकिन इससे नॉलेज जीरो का है, बिल्कुल। बाकी मुझे एक मसला है, आज तो मैं जाने वाली हूँ नर्सरी। एक मसला है, मुझे बोगनवेलिया इतना ज्यादा पसंद है, मेरा इतना फेवरेट है वो। मैं चाहती हूँ कि ग्रीनरी ना हमारे गार्डन में बहुत ज्यादा है। आप थोड़ा ना वो फूल फूल होने चाहिए। तो बोगनवेलिया का फूल बहुत प्यारा लगता है ना गार्डन में। मैं तकरीबन 6-7 पौधे इतने सबसे ज्यादा जिसकी मैं जो मैंने पौधे लिए हैं वो मैंने बोगनवेलिया का लिया। अब हुआ क्या है कि जब मैं वहां से लेकर आती हूँ तब उन पर फूल होते हैं। जैसे मैं यहाँ कर लगाती हूँ वो तकरीबन एक हफ्ता चलते हैं, उसके बाद सारे फूल झड़ जाते हैं, फिर पत्ते भी झड़ जाते हैं। फिर मुझे उम्मीद होती है कि चलो अभी दोबारा निकलेंगे। फिर पत्तों से वो हरे हरे पत्तों से पूरा भर गया, लेकिन फूल एक भी नहीं आ रहा ना। तकरीबन हम 1 महीने से तो ऊपर हो गया है। अभी जब जा रही थी से एक दो दिन पहले भी मैं बोगनवेलिया लेकर आई, वो जो अंदर खड़ा हुआ है उस पर फूल लगे हुए हैं। वो तो चलो जैसे लेकर आए थे वो तो वही और नए नहीं निकले। मसला अब पता क्या आ रहा है कि उसके भी झड़ के तो दोबारा उसके भी नहीं आएंगे। तो ये मुझे ना उनको दिखाना पड़ेगा कि क्या मसला है। हालांकि लगा के भी वो खुद जाते हैं और मरे नहीं है भी जिंदा ना, पत्ते उन पर आते हैं, हेल्दी भी हो रहे हैं ना, ठीक है, लेकिन फूल नहीं आ रहे। अब ये उनसे मुझे पूछना पड़ेगा क्या मसला, मैं इतने पैसे। अबे बौली, तुम्हें नहीं पता, अगर तुम बोगनविलिया को रात दिन पानी से नहलाती रहोगी तो खाक फूल आएगा। वो तो पत्ती भर जाएगा उसमें। बोगनविलिया जितना ड्राई पेड़ रहेगा उतना फूल आएगा। अगर पानी नहीं डालोगे तो फूल आएगा, पानी डालोगे तो पत्तों भर जाएगा और फूल नहीं आएगा। तो इसी व्लॉग में मैं बताने वाली हूँ, तैयबा इज़ कम्पेयर टू बोगनविलिया। अगर तो शी लव्स बोगनविलिया मोर देन तैयबा, राइट। और ये फूल फूल इतना इसलिए कर रही है क्योंकि जो इसका बॉयफ्रेंड था जिससे इसने एक बच्चा भी पैदा किया हुआ है, बच्ची, उसको फूल बहुत पसंद है और उसके फूलों का बिजनेस है। ये उसको दिखा रही है कि मैं भी फूल लगाऊं, मेरा भी गार्डन है भाई, गार्डन। हाँ जी, मेरा गार्डन इधर से शुरू होता है, मेरा गार्डन उधर ख़त्म होता है। मेरे पौधे, मेरे दरख्त, मेरे पेड़, मेरे फ्रूट के पेड़, वे सब खिलखिलाते हरा भरा पेड़। मेरा गार्डन, मेरा बोगनविलिया, मेरी माँ का मक्खन, मेरे बाप के पहले पुराना मकान नई सड़क पे जो नवाकोट में इकलौता हुआ करता था, सबसे भारी मकान। मेरा अमीर बाप, मेरी गरीबी, आए हाय, मेरी कराची की गरीबी, होए होए, मेरी बैल्कनी के वो छेद जहाँ से मुझे आसमान भी नज़र नहीं आता था। मैं तरस जाती थी आसमान देखने के लिए, आसमानों से बातें करने के लिए तरस जाती थी। मेरा घर, अपना सुकून, घर की सुकून, अपना सुकून, अपना घर का सुकून। मेरा कमरा, अरे भाई घोचू कितने बाढ़ में जाए, सब कुछ तो तेरा है। इस कोने से लेके उस कोने तक मेरा ज़मीन है। अरे चौधरी आइन, कभी बताओ ना घोचू का कौन सा हिस्सा है भी या मक्खी मारने का हिस्सा है उसका। आई एम श्योर अब तक तुम्हारे देखने वाले पक गए होंगे, तुम्हारी गार्डन, तुम्हारी ज़मीन देख देख के, तुम्हारे जंगल देख देख के। होए होए, बस कर दे बहना, सलामत रहना अपने ज़मीन में, अपने गार्डन में। माँ का मक्खन, बाप के देसी घी, ससुर का कुछ नहीं ठेंगा, तो सब कुछ इनका है, ये इसका है, इसका है, इसका है। मेरा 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 ये है, मेरा वो है, मेरा गांव है, मेरा गार्डन है, मेरा घर है, मेरा सुकून है, मेरे ये है, तेरा एजाज़ भी तो है। बस एक गोचू नहीं है तेरा, क्या कर सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लो, नम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी जी, 16 मिनट के व्लॉग में 12-13 मिनट गार्डन गार्डन गार्डन, बोगनविलिया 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 कर झाड़ के निकाल दी। कब तक लोग कह रहे हैं, तो इसमें तो मैं कमेंट में डायरेक्टली कि गार्डन तुम अपने घर में भी देखते हैं, तुम सिर्फ गार्डन की व्लॉग बनाओ, फैमिली व्लॉग मत बनाया करो, तो तुम्हें गार्डन पसंद करने वाले लोग ही देखेंगे। गोचू रात को पहुंचा घर, शाम को पहुंचा, दिन को पहुंचा, अल्लाह जाने कब पहुंचा। अब तक कोसर के घर नहीं गया। सट्टू आए के खीमा खीमा बना के खा ठूस ली, गार्डन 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 भी कर ली, बच्चे कुरान पाक भी पढ़ लिए, लेकिन मजाल है ये घोचू इब्राहिम और कोसर के खबर लिया हो। फिक्र ही नहीं है भाई साहब, हस्बैंड ही नहीं है तो काय फिक्र। अपनी यूट्यूब फैमिली को गांव से आते ही कीमा पका के दिखा दिया, वो भी बीफ का। क्यों दिखाती हो गोश्त लोगों को। कितनी बार मैंने तुम्हें रिएक्शन में भी बोला है, लोग कमेंट में भी बोलते हैं
کہ جب تم گوشت پکاؤ دکھایا نہیں کرو، تم تو بیف بھی دکھا دیتی ہو. جو نان مسلم سے نہیں پسند کرتے گوشت ماس دیکھنا نا، تو یہ گوشت پکاتی ہے تو دکھاتی رہتی ہے. آج تو حد ہی کر دی، اس نے بیف قیمہ دکھا رہی تھی. یہ دکھا رہی تھی کہ گاؤں میں گھاس پھوس کھا کے تھکی آئی ہوں ماری ماری، کپڑا نہیں بدلا لیکن بیف قیمہ کے ہنڈی چڑھا دی دھڑاک سے. تو تم لوگ کے دل جگر گردہ شہزادی مہارانی وہ کیا کیا بولتے ہو تم لوگ اس کو، تو وہ بیف کھا بھی نہ تڑپ رہی تھی گاؤں میں. یہ روزانہ کھاتے ہیں بیف قیمہ، ان کے گھر میں قیمہ جب بنتا ہے مطلب تو بیف کا ہی بنتا ہے. تو آج یہ بیف قیمہ دکھا کے چوتیا بنا رہی تھی سب کو. سیدھا سیدھا بتائے نا کیا بنا رہی ہوں، تو آتی بنا دی. اس کے بعد میں گارڈن اسٹارٹ آف. ٹماٹر تو تمہاری منہ اور تمہارے بکواس سے سڑ گئی. اتنا بکواس، اتنا نظر لگاتی ہے، اتنا اپنے گندا ہاتھ سبزیوں میں مارتی رہتی ہے، وہ ٹماٹر ہی سڑ گیا. کہتی ہے ٹماٹر پانی سے سڑ گئی. تو میڈم جب تک ٹماٹر کے پیڑ یا بین کے پیڑ اگاتے ہیں نا تو اس میں لگاتے ہیں نا اوپر چڑھنے کے لیے چیزیں، تو کہ وہ پیڑ سے اوپر چڑھ جائے نا، نیچے نہ لٹکے، نیچے نہ پھرے. گارڈن کرتے کرتے گاؤں گئی. گاؤں میں زمین او مائی گاڈ، گاؤں میں زمین کرتی رہ گئی. اب پھر واپس آ کے گارڈن شروع. کہتی ہے بوگن بلیا کو بہت پانی لگانا پڑے گا. تو بھائی بوگن بلیا کو پانی نہیں لگاتے ہیں. اگر پانیاں لگاتی رہو گی اس میں تو پھول نہیں لگیں گے، صرف پتیاں لگی رہ جائے گی. بوگن بلیا کے بھی اپنی اصولیں ہوتے ہیں. ایک دم سے جب ڈراؤٹ رہتا ہے تو لگا دے الگ بات ہے، بوگن بلیا بغیر پانی کے لگ جاتا ہے، بٹ چل پڑتا ہے. جتنا لوگ نجو رانی کو دیکھتے ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ نجو رانی نے ساگ بہت سارا بنا کے فریز کر دیا تھا نا. تو یہ ساگ نجو رانی کے گھر سے آیا ہوا ہے، اس کو دیا نہیں تھا نا. ابھی جلد لاسٹ دم ہوتے ہوتے نجو نے ساگ پکا کے ڈیپ کیا تھا، تو وہی ساگ یہ لے کے آ گئی ہے. کیونکہ شانی نجمہ وغیرہ، شانی اور شبانہ وغیرہ تو اسے دے چکے ہیں، اپنے منہ سے نکال کے ساگ دیے ہوئے ہیں اس کو. ارے لے بھوکھی تو کھا لے، ہم کھائے نہ کھائے بات کی بات ہے. تو یہ ساگ دینے والا کوئی اور نہیں، اس کی اکلوتی بھابھی جان جس کو نجمہ کہتے ہیں اس نے دیا ہے. ٹھیک ہے، اب ظاہر سی بات ہے بڑھیا بلو تو لائے گی نہیں، یہ خود جائے گی تو لے کے آئے گی. بھوکھی ننگی عورت بھیک لے کے خود جاتی ہے لینے نا، تو یہ وہیں سے لائی ہے. یوٹیوب فیملی کو نہیں بتائے گی. کہتی ہے گاؤں میں لوگوں نے رکھا تھا. دے آواز 9 لوگوں گاؤں میں، یہ صرف اور صرف اس کی اکلوتی بھابھی جان نے رکھا تھا اس کے لیے گفٹ کے طور پہ. روزانہ ٹھنگ مونگی کو راجہ رجواڑوں کی دنیا میں اتار دیتی ہے. کہتی ہے فیری سے وش مانگو، ایک راجہ آئے گا میری بیٹی کو بھگا کے لے جائے گا، گھوڑے پہ سوار کرے گا، فلان فلان فلان. تو ٹھنگ مونگی اب بچپن سے انتظار کرے گی وہ کون سا گھوڑی آئے گی جس پہ اس کا راجہ آئے گا اور اس کو اٹھا کے لے جائے گا. تو اب کہتی ہے فیری سے وش مانگو. فیری تو گھر میں بیٹھی ہے بلو رانی، بلو دا فیری ٹیل، تو اس کو نا اسی سے وش مانگ لو وہ دے گی. بچوں کو غلط باتیں مت سکھاؤ، بچوں کو اللہ کے واسطہ دیو، بولو اللہ دیتا ہے، اللہ پاک سے مانگو گے تو ملے گا. ایری لیری کب سے پیسے دینے لگ گئی. تو لگتا ہے بلو رانی کا نام ہے فیری نانی. بلو دا فیری نانی دے گی پیسے سب کو، کیونکہ تجوری رکھی ہے نا چابی پکڑ کے. تو طیبہ سے پیارا اس کے بوگن بلیا اس لیے ہے کہ بوگن بلیا میں پتے آ رہے ہیں، پھول نہیں آ رہے. یہ جانے والی ہے نسری پتہ کرنے کہ او بھائی پھول کیوں نہیں آتے، پتے کیوں آ رہے، اور پانی میں بھر بھر کے ڈالتی ہوں. تو پانی ڈالنے سے برباک نہیں آئے گا، پھول پتے ہی آئیں گے. بیٹی کے سر کے بال سفید ہو رہے ہیں، وہ نہیں لے کے جا پا رہی ہے، اس کے لیے ٹائم نہیں ہے. شی گو ٹیمپل ٹائم فور بوگن بلیا ناٹ فور طیبہ. ٹھیک ہے، تو بے غیرت مریض دماغی بے غیرت پاگل عورت، اپنی لڑکی پہ اتنا ٹائم دے دو جتنا تم بوگن بلیا پہ پیار لٹکا رہے ہو. یہ صرف شو کر رہی ہے، جہاز کو اور جلا پکا رہی ہے کہ وہ جہاز صرف پھولوں کی دکان تو نہیں لگا سکتا، میں تو باغیچہ لگا سکتی ہوں. بے شرم کہیں کی، ابھی بھی لڑاتی ہے عشق. اس کے شادی ہو گئے، بچے ہو گئے، بے غیرت. جی لے اپنے جو گوجھو کے ساتھ زندگی، اپنے کھجلی والے کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر لو، اسی کو اپنی زندگی مان لے، اپنا نصیب مان لو، اس کو پھوٹی قسمت ہی مان لے، لیکن جی لے اپنی زندگی. اب اس کے پیچھے لٹک کے کچھ نہیں ملنے والا. ہی از میریڈ ود 1 چائلڈ. اچھا حرام خور عورت، غیر مردوں پہ ڈورے ڈالتی رہتی ہے. تمہیں پانی بھی نصیب نہیں ہوگا جو حرکت تم کر رہی ہو.
تو میرے پیارے پیارے بچے، آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد. اللہ حافظ.